बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन का आगाज़ करते हैं और आप सबको चैनल पे वेलकम और खुश आमदीद भी कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप अल्लाह के फजल करम से खैरियत से होंगे। वो खुशकिस्मत है ए फोर्टुनातो, वो खुशकिस्मत है ए फोर्टुनातो, वो मुकद्दस है ए सांतो, वो मुकद्दस है ए सांतो, वो पहला है लुई प्रीमो, वो पहला है लुई प्रीमो, शहर में पहला है ए प्रीमो इन चिता, शहर में पहला है ए प्रीमो इन चिता। अगर आपने किसी के बारे में कहना है कि वो शहर में पहला है तो आपने ये जुमला इस्तेमाल करना है ए प्रीमो इन चिता। वो शहर में अकेला है, अगर ये लफ्ज़ हो तो आप कैसे कहेंगे? लुई सोलो इन चिता, वो शहर में अकेला है, लुई सोलो इन चिता। ख़ास है ए पार्टिकुलारे, ख़ास है ए पार्टिकुलारे, या आप ऐसे भी कह सकते हैं ए स्पेचाले, ए स्पेचाले ए पार्टिकुलारे, दोनों के पैनी एक ही है। एक डॉक्टर है ए उन दोत्तोरे, एक डॉक्टर है ए उन दोत्तोरे, एक मुसाफिर है ए उन पसाजेरो, एक मुसाफिर है ए उन पसाजेरो, पसाजेरो मुसाफिर को कहते हैं जो सफ़र में हो, जो सफ़र की हालत में हो। एक साइंसदान है ए उन शियंजातो, एक साइंसदान है ए उन शियंजातो, जिसे इंग्लिश में साइंटिस्ट कहते हैं। शियंजातो साइंसदान। फिर आता है मुझे याद कराना मी फाई रिकॉर्डारे, मुझे याद कराना मी फाई रिकॉर्डारे। अगर आपने किसी से कहना हो कि मुझे याद कराना है कि अगला स्टॉप कब है या किसी और चीज़ की याद दहानी करानी है तो आपने ये जुमला इस्तेमाल करना है मी फाई रिकॉर्डारे, मुझे याद करा देना। अपना नंबर देना मी दाई तुओ नूमेरो, अपना नंबर देना मी दाई तुओ नूमेरो, मुझे जाने दो लाशामी अंदारे, मुझे जाने दो लाशामी अंदारे। मैं फिट हूँ, मैं ठीक हूँ, सोनो अपोस्तो, मैं ठीक हूँ, मैं फिट हूँ, सोनो अपोस्तो, मैं राब्ते में हूँ, सोनो इन कंतातो, मैं राब्ते में हूँ, सोनो इन कंतातो, यानी मैं आपसे राब्ते में हूँ, मैं आपके साथ इन टच हूँ। मैं कुछ मसरूफ़ हूँ, सोनो पोको अकुपातो, मैं कुछ मसरूफ़ हूँ, सोनो पोको अकुपातो, अकुपातो मसरूफ़ होना, बिज़ी होना, पोको थोड़ा सा, मैं कुछ मसरूफ़ हूँ, कुछ मसरूफियात हैं, सोनो पोको अकुपातो। वक्त ज़ाया ना करो, नॉन पेरदेरे इल टेम्पो, वक्त ज़ाया ना करो, नॉन पेरदेरे इल टेम्पो, टेम्पो वक्त, पेरदेरे ज़ाया करना, खो देना। इसके लिए एक और लफ्ज़ इस्तेमाल होता है जिसको स्प्रेकारे कहते हैं, वो थोड़ा मुश्किल है, लिहाजा आप इसी को जहन में रखें। नॉन पेरदेरे ज़ाया ना करो, टेम्पो वक्त, मैं चेक करता हूँ, फामी कंट्रोलारे, मैं चेक करता हूँ, फामी कंट्रोलारे। कितना मीठा है कि डोल्चे, कितना मीठा है कि डोल्चे, यानी मैं ये केक, ये चीज़, ये डिश मैं चेक करता हूँ, देखता हूँ कि ये कितनी मीठी है कि डोल्चे, कितना गहरा है। क्वांतो ए प्रोफोंडो, कितना गहरा है, क्वांतो ए प्रोफोंडो। अगर आपने किसी चीज़ के बारे में पता करना हो कि ये पानी कितना गहरा है, ये कितना गहराई में है, तो आपने ये जुमला इस्तेमाल करना है क्वांतो ए प्रोफोंडो, कितना गहरा है। कितना बारीक है कि सोतीले, कितना बारीक है कि सोतीले। कितना अहम है, क्वांतो इम्पोर्टाते, कितना अहम है, क्वांतो इम्पोर्टाते, इम्पोर्टाते अहम है। बेकार है ए इन ऊतिले, बेकार है ए इन ऊतिले, इन ऊतिले बेकार होना, फजूल में। कड़वा है ए अमारो, कड़वा है अमारो, अमारो कोमे कफ़े, काफ़ी की तरह कड़वा है। उसके बाद आता है अली नहीं आया, अली नाने वेनूतो, अली नहीं आया, अली नाने वेनूतो, उसे दिलचस्पी नहीं, नाने इंतरेसातो, उसे दिलचस्पी नहीं, नाने इंतरेसातो, उसे फ़िक्र नहीं, नान ली इम्पोर्टा,
اسے فکر نہیں، نان لی امپورتا، یعنی اسے کوئی پرواہ نہیں. اسے معلوم نہیں، نان لو سا، اسے معلوم نہیں، نان لو سا. سا نکلا ہے سپیرے سے، جس کا مطلب ہوتا ہے جاننا، کسی چیز کی واقفیت حاصل کرنا. نان لو سا، اسے کچھ معلوم نہیں، اسے کچھ واقفیت نہیں. کتنا ضروری ہے، کوانتو امپورتانتے لورو، کام کتنا ضروری ہے، کوانتو امپورتانتے لورو، یعنی اسے یہ معلوم نہیں، اسے اس کی اہمیت کا پتہ نہیں کہ کام کتنا ضروری ہے. لوئی نو لو سا quanto è importante il lavoro، کتنی چھوٹی ہے quanto è breve، کتنی چھوٹی ہے quanto è breve یہ زندگی questa vita، یہ زندگی questa vita. بریوے کا لفظی مطلب ہوتا ہے جو ڈکشنری کے حساب سے ہے مختصر. بریوے مختصر، لا storia è breve کہانی مختصر ہے، لا vita è breve زندگی مختصر ہے، لا amicizia è breve دوستی مختصر ہے، یعنی شارٹ ہے، تھوڑی ہے. تم یہیں رہو stai qui، تم یہیں رہو stai qui. stai نکلا ہے ستارے سے، جس کا مطلب ہوتا ہے رہنا، ٹھہرنا. ایک دوست کی طرح come un amico، ایک دوست کی طرح come un amico. ایک مہمان کی طرح come un ospite، ایک مہمان کی طرح come un ospite، ospite مہمان کو کہتے ہیں. ایک بھائی کی طرح come un fratello، ایک بھائی کی طرح come un fratello. تمہیں چاہتا ہوں ti voglio bene، تمہیں نان ti lo dico تمہیں نہیں کہوں گا، نان نہیں ti lo dico کہوں گا، نان ti lo dico تمہیں نہیں کہوں گا. siamo amici per sempre، ہم دوست ہیں ہمیشہ کے لیے. siamo amici per sempre، ہم دوست ہیں ہمیشہ کے لیے. یعنی یہ بات میں نہیں کہوں گا کہ ہم دوست بھی ہیں، ہم بھائی بھی ہیں، اور میں تمہیں چاہتا بھی ہوں، لیکن اس کا اظہار نہیں کروں گا. نان ti lo dico تمہیں بتاؤں گا نہیں، اس کا اظہار نہیں کروں گا. کل چھٹی کر سکتا ہوں posso prendere il giorno libero domani، کل چھٹی کر سکتا ہوں posso prendere il giorno libero domani. یہاں ورڈ بائی ورڈ آپ کو ترجمہ سمجھا دوں. posso prendere کیا میں لے سکتا ہوں، کیا میں حاصل کر سکتا ہوں، il giorno دن، libero خالی، آزاد، فری، domani کل، یعنی کل میں ایسا دن جو کام کے بغیر ہو، فری ہو، کیا میں وہ حاصل کر سکتا ہوں، یعنی کل میں چھٹی کرنا چاہتا ہوں، کیا یہ ممکن ہے. posso prendere il giorno libero domani، کل میں چھٹی کر سکتا ہوں، کل تو میری چھٹی ہے. domani il mio giorno libero، کل تو میری چھٹی ہے. domani il mio giorno libero. کیا تم ابھی جاگے ہو، sei svegliato adesso، کیا تم ابھی جاگے ہو، sei svegliato adesso. svegliato نکلا ہے ورب svegliare سے، svegliare کا مطلب ہوتا ہے جاگنا، نیند سے جاگنا. adesso ابھی، کیا تم ابھی جاگے ہو، sei svegliato adesso. کیا تھا cosa era، کیا تھا cosa era. کچھ بھی نہیں تھا نہ c'era niente، کچھ بھی نہیں تھا نہ c'era niente. کس کے لیے تھا، پر chi era، کس کے لیے تھا، پر chi era. کس کے لیے تھا، کسی کے لیے نہیں تھا. era per nessuno، کسی کے لیے نہیں تھا. era per nessuno. تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن. امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا. ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کریں، اور نئے دوست سبسکرائب بھی لازمی کریں، اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ویڈیو بآسانی آپ تک پہنچ سکے اور آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. ملتے ہیں انشاءاللہ نئی ویڈیو، نئے لیسن اور نئے جذبے کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ. arrivederci.